अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। मोहतरम व मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुरान मजीद के अंदर मैं और आप तिलावत के दरमियान में लफ्ज़ शुक्रगुजारी वाला यानी तशक्कुर वाले अल्फाज मुख्तलिफ मदों में सुनते हुए नजर आते हैं। सामिन इकराम, शुक्रगुजारी एक लफ्ज़ नहीं है बल्कि ज़िंदगी का एक खूबसूरत अंदाज है। जो इंसान अल्लाह की नेमतों पर शुक्र अदा करता है वो हकीकी खुशी और सुकून हासिल करता है, जिसका जिक्र कुरान मजीद में जा बजा अंदाज में करते हुए मोमिनों को तलकीन हक की गई है कि वो शुक्रगुजारी इख्तियार करें। और इसके मद्दे मुकाबिल दूसरी तरफ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिस रवैये को मना फरमाया है और जिस रवैये से नाराजगी का इजहार किया है वो नाशुक्री है। सामिन इकराम, जिंदगी की छोटी छोटी खुशियां, सेहत, रिश्तों और हर अता करदा नेमत को महसूस करना और इस पर अल्हम्दुलिल्लाह कहना गोया के वो शुक्रगुजारी है और इससे शुक्रगुजारी में इजाफा भी होता है। शुक्रगुजारी एक ऐसा रवैया है जो जिंदगी को खूबसूरत बना देता है। जो लोग शुक्र अदा करते हैं वो हमेशा अल्लाह के करीब होते हैं। शुक्रगुजारी एक अजीम सिफत है जो बंदे को अल्लाह के करीब करती है और नेमतों में इजाफे का बायस बनती है। कुरान और अहादीस में बार बार शुक्र की तलकीन की गई है, इसलिए कि ये रूहानी तरक्की का जरिया है और ये हक नेमत अदा करने का एक रवैया भी है जो इंसानों को अपने मालिक का फरमाबरदार, नमक हलाल और अपने मालिक का वफा शुआर बनने का इजहार करने का एक सलीका है। सामिन इकराम, कुरान मजीद के अंदर अगर हम देखें तो वहां सूरह सबा में मुझे और आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से इस तरह का इजहार मिलता है कि ए आले दाऊद, अमल करो शुक्र के तरीके पर, मेरे बंदों में कम ही शुक्रगुजार हैं। यानी इसके अंदर वाज़ेह तौर पर दाऊद अलैहिस्सलाम के उस कौम की तरफ इशारा करके फरमाया गया कि अमल करो शुक्र के तरीके पर, मगर बहुत सारे लोग इस तरह का शुक्र अदा नहीं करते। वैसे मतलब जो है अगर और मतलब जो है आगे चल के देखें तो वहां मुझे और आपको सूरह फुरकान आयत नंबर 62 में भी अल्लाह ताला यूं इरशाद फरमाता है, वही है जिसने रात और दिन को एक दूसरे का जानिशीन बनाया। हाँ, हर उस शख्स के लिए जो सबक लेना चाहे या शुक्रगुजार होना चाहे। यानी इस आयत के अंदर भी अल्लाह ताला ने बताया कि रात दिन मतलब जो है जो तुम्हारे लिए एक सबक का बायस है इस उतार चढ़ाव में, मगर मतलब जो है इसमें भी शुक्रगुजार लोग ही इसमें हिस्सा ले सकते हैं। सूरह दहर आयत नंबर 9 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, जो तुम्हें सिर्फ अल्लाह के खातिर खिला रहे हैं, हम तुमसे कोई बदला चाहते हैं ना शुक्रिया। ये वो रवैया है जो रवैया शुक्रगुजारी की मद से मतलब जो है रोनुमा होता है और लोगों के अंदर इस तरह का रवैया सामने आता है। सामिन इकराम, जहां मैं और आप शुक्र की बात कर रहे हैं, शुक्र कुरान मजीद का एक वसी मानी और वसी मतलब जो है मौजू रखने वाला एक लफ्ज है। शुक्र के ताल्लुक से कुरान मजीद में बहुत सारे मौजूआत के साथ गुफ्तगू की गई है। कहें मतलब जो है इसे शुक्र के मानी बयान किए गए, कहें शुक्र की जिद यानी नाशुक्री का जिक्र किया गया, और कहें शुक्र की किस्में बताई गई, और कहें शुक्र का अल्लाह का शुक्र बताया गया, और कहें बंदों का शुक्र अदा करने की तलकीन की गई, और कहें शुक्र की निस्बत से अल्लाह की तरफ मतलब जो है इशारा किया गया, और कहें शुक्र की निस्बत बंदों की तरफ की गई, और सब्र शुक्र को मतलब जो है एक जगह जमा करके इसकी तलकीन हक भी की गई है, और कहें मतलब जो है इम्तिहान शुक्र भी इसका ये बताया गया। और जहाँ अय्यूब अलैहिस्सलाम वगैरह का मतलब जो है वो रवैया बताया गया, नूह अलैहिस्सलाम का तस्करा किया गया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तस्करा किया गया, और उनके जरिए से बताया गया कि किस तरह से मतलब जो है उन्हें इम्तहानात में उन्हें उतारा गया, और इन तमाम आजमाइशों ने उसमें उन्होंने किस तरह का शुक्र का रवैया अपनाया। और फिर इसके अलावा शुक्र का दुनियावी सिला क्या है, इसका भी इजहार मुख्तलिफ मद्दों के साथ कुरान मजीद के अंदर शुक्र के लफ्ज के साथ मेरे और आपके सामने तफसीलात आती हैं। सामिन इकराम, शुक्र के मानी है नेमत का तसव्वुर और इसका इजहार। मसलन मतलब यह एक मिसाल के तौर पर देखा जाए, अगर किसी जानवर को जो फरबा हो यानी मोटा हो गया हो तो उसे मतलब अरबी में दाबत शुकूर के नाम से जाना जाता है
क्योंकि वो अपने मोटापे यानी फर्ब से अपने मालिक की मेहरबानी और इसके एहसान का इजहार करता है, यानी ये कि वो इसको अच्छा खिलाता पिलाता है और इसकी अच्छी देखभाल करता है। दूसरे मानी मतलब जो है इसको देखें तो इसका मतलब है एन शुगर, यानी इसका मतलब है ये मोहसिन के जिक्र से जबान का तर होना या दिल का ममलू होना, ये भी मतलब जो है शुक्र के मद के मानी में आता है, यानी ऐन शुक्री वो आंखें जो आंसुओं से भरी भी हो, इस तरह मतलब जो है इसकी तफसीलात कुरान मजीद के मतलब जो है इससे हमारे सामने शुक्र के मद में आते हैं। सामने कराम, इन दोनों मानों के लिहाज से अल्लाह के शुक्र का ये मफहूम हमारे सामने आता है कि इंसान को अल्लाह की नेमत का एहसास हो और वो इसका इजहार करे। सामने कराम, सूरह जुहा आयत नंबर 11 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, और अपने आप की नेमत का इजहार करो, नीज ये कि इंसान की जबान से अल्लाह के जिक्र से तर और इसका दिल की और इसकी नेमत का मुतरादिफ होना चाहिए। सामने कराम, यहाँ हम अगर मुतालिया करें तो वहां शुक्र की जो जिद है वो हमें कुफर की मद में कुरान मजीद में नजर आती है, या फिर कुफरान नेमत के मानी में भी हमें नजर आती है। कुफरान नेमत के मानी है नेमत का इनकार करना। सामने कराम, यानी शुक्र की जिद कुफर है और ये इसके मानी है नेमत को भूल जाना, इसको छुपाना। सूरह जुमर में मतलब जो है मुझे और आपको जो तफसीलात मिलती हैं वो इस तरह मिलती हैं कि अगर तुम कुफर करोगे तो अल्लाह तुमसे बेनियाज है, लेकिन वो अपने बंदों के लिए कुफर को पसंद नहीं करता, और अगर तुम शुक्र करो तो वो इसे वो तुम्हारे लिए पसंद करता है। सामने कराम, इस आयत में कुफर और कुफरान नेमत और नाशुक्री के मानी में इसको बड़ी तफसील के साथ लेते हुए इसका इस्तेमाल किया गया, क्योंकि इसके बाद ही शुक्र का जिक्र आता है। इसी तरह की बहुत सारी आयतें कुरान मजीद के अंदर मानी के लिहाज से मुझे और आपको मुखातिब करती है। दूसरी शक की तरफ हम चलें तो शुक्र गुजारी के किस्में क्या हैं उसकी तरफ थोड़ा सा नजरसानी करेंगे। सामने कराम, शुक्र की 3 किस्में नजर आती हैं, यानी शुक्र का जबान से इसका शुक्र अदा करना, नंबर 2 दिल से इसका शुक्र अदा करना, नंबर 3 आजा व जवारे यानी अपने मतलब जो है किरदार से इसका शुक्र अदा करना। ये 3 मद्दों में मतलब जो है शुक्र के अकसाम मुझे और आपको कुरान मजीद के आयात के जरिए से नजर आते हैं। इसमें इमाम रागिब मतलब में मतलब जो है बड़ी तफसील के साथ वो इस पर रोशनी डालते हैं। वो कहते हैं कि शुक्र की 3 किस्में हैं। दिल का शुक्र ये नेमत का एहसास है, जबान का शुक्र मोहसिन का मदुआ व सना है, और बाकी तमाम अज़ा का शुक्र ये नेमत के मुकाफात हैं। सामने कराम, ये मकाफात नेमत का मतलब ये है कि मोहसिन के एहसान का हक अदा किया जाए। जिस दर्जे का मोहसिन होगा इसी दर्जे का हक अदा यानी हक एहसान अदा किया जाएगा। सामने कराम, कुरान मजीद के अंदर अल्लाह का शुक्र अदा करने के सिलसिले में भी मतलब जो है हमारे सामने बहुत सारे आयात करीमा आते हैं, यानी मतलब जो है तमाम नियामतों का हकीकी मतलब जो है जो मंजा है वो मतलब जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन ही है, इसलिए कि इसका शुक्र हर इंसान पर वाजिब है। अल्लाह का सबसे बड़ा शुक्र इस पर ईमान लाना और ये कि वो शुक्र है और वो शुक्र है कि इसके बगैर कोई शख्स अल्लाह के गजब और इसकी दोजख से निजात नहीं पा सकता। सामने इकराम, शुक्र की जिक्र कुफरान नियामत है और सबसे बड़ी नाशुक्री इस पर ईमान न लाना है। ये नाशुक्री वो हकीकी कुफ्र है जो इंसान को अबदी लानत में गिरफ्तार करती है, जिसकी जा बजा आयतों के जरिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसका इजहार कुरान मजीद में किया है, जो हम खुलासों में भी बड़ी तफसील के साथ देख रहे हैं। सामने कराम, जिन लोगों ने कुफ्र का रवैया इख्तियार किया है और कुफ्र की हालत में ही जान दी है, इन पर अल्लाह, फरिश्तों और तमाम इंसानों की लानत है। इस लानत जदगी की हालत में वो हमेशा रहेंगे, न इनकी सजा में तखफीफ होगी और न इन्हें फिर कोई मोहल्लत दी जाएगी। ये सूरह बकरा की आयत नंबर 161 और 162 की आयत है, जिसमें वाज़ेह तौर पे बताया गया कि जो कुफ्र यानी नाशुक्री का रवैया इख्तियार करते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन इनके लिए लानत वाला लफ्ज इस्तेमाल किया है और लानत भेजी है। सामने कराम, कुरान मजीद में मुतअद्दिद मकामात पर अल्लाह ने कुफ्फार और मुशरिकीन को अपनी नियामतें याद दिलाई हैं और फिर इसे सवाल किया है कि अफला यशकुरून यानी फिर क्या ये शुक्र अदा नहीं करते। सूरह यासीन में बार बार ये सवाल मतलब जो है 35 36 में हमें मिलता है। कहे लअल्लकुम तशकुरून का मतलब जो है सेगा इस्तेमाल किया, कहे लअल्लहुम यशकुरून का मतलब जो है सेगा इस्तेमाल किया, कहे कलीलम तशकुरून का कहा
गया, और कहे फलो ला तशकुरून का लफ्ज इस्तेमाल किया गया, और कहे वलाकिन अक्सर अन्नास ला यशकुरून का लफ्ज इस्तेमाल किया गया। इन तमाम मकामात में जो दावत इनको दी गई है वो दावत तौहीद है, अल्लाह पर ईमान लाना है, इसी को इलाह वाहिद तस्लीम करना है। ये है अल्लाह रब्बुल आलमीन का वो शुक्र जिसके बगैर ना कोई इंसान मतलब जो है दायराना कुफ्र शिर्क से बाहर निकल सकता है, और ना अल्लाह की रहमत जन्नत का मुस्ताक हो सकता है। ये है वो अल्लाह का शुक्र जिसके सिलसिले में कुरान मजीद मत के आयात इहाता करते हैं और शुक्र की तलकीन करते हैं। सामिन इकराम, सूरह अंबिया के अंदर भी मतलब जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बड़ी तफसील के साथ इब्राहीम अलैहिस्सलाम के रवैये की तरफ इशारा किया है, इसलिए कि अंबिया कराम की दावत का एक जुज अंबिया अलैहिस्सलाम ने अपनी कौमों की तौहीद और बंदगी रब की जो दावत दी है, इसका एक जुज दावत शुक्रगुजारी भी है। सूरह इब्राहीम के अलैहिस्सलाम के सिलसिले में सूरह अनकबूत आयत नंबर 17 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, अल्लाह से रिस्क मांगो और इसकी बंदगी करो और इसका शुक्र अदा करो, इसी की तरफ तुम सब पलटाए जाने वाले हो। यानी ये शुक्रगुजारी का एक जुज दावत है जिसमें हर अंबिया के साथ जो पैगाम भेजा गया उसमें शुक्रगुजारी इख्तियार करने की बार बार तलकीन मुझे और आपको मिलती है कुरान मजीद के अंदर। सामिन इकराम, इबादत का लाजमी तकाजा ये है कि अल्लाह के शुक्र को इसकी इबादत का लाजमी तकाजा करार कुरान मजीद देता है, और उसी के लिए सूरह नहल की आयत नंबर 14 में अल्लाह 114 में अल्लाह ताला यूं इरशाद फरमाता है, बस ऐ लोगो, अल्लाह ने जो कुछ हलाल और पाक रिस्क तुमको बख्शा है इसे खाओ और अल्लाह के एहसान का शुक्र अदा करो अगर तुम वाकई इसकी बंदगी करने वाले हो। सामिन इकराम, यही मुतालिबा मुसलमानों से भी किया गया है कि जहां मतलब सूरह बकरा आयत नंबर 172 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, अगर तुम हकीकत में अल्लाह की बंदगी करने वाले हो तो जो पाक चीजें हमने तुम्हें बख्शी हैं इन्हें बेतकल्लुफ खाओ और अल्लाह का शुक्र अदा करो। सामिन इकराम, शुक्र के ताल्लुक से मतलब जो है मेरे और आपके सामने हिकमत के जो सम्राट आते हैं उसका भी इजहार मेरे और आपके सामने सूरह लुकमान के अंदर बड़ी तफसील के साथ इस तरह आता है। अल्लाह ने हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम को हिकमत अता की थी और साथ ही अपना शुक्रगुजार करने का मतलब जो है हुक्म भी दिया था। हमने लुकमान को जो है सूरह लुकमान आयत नंबर 12 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, हमने लुकमान को हिकमत अता की थी कि वो अल्लाह का शुक्रगुजार हो। जो कोई शुक्र करे इसका शुक्र इसके अपने ही लिए मुफीद है, और जो कुफ्र करे तो हकीकत में अल्लाह बेनियाज है और आपसे आप महमूद है। सामिन इकराम, शुक्रगुजारी जहां मत करने की जहां तलकीन की गई है इस आयत के जरिए से वाज़ेह बताया गया, ये शुक्रगुजारी हमारे अपने लिए, अपनी जात के लिए और अपनी कामयाबी के लिए और अपनी राह मंजिल यानी मतलब जन्नतुल फिरदौस पाने के लिए ये अपने लिए ही मुफीद है, न कि मतलब जो है इससे अल्लाह रब्बुल आलमीन को कुछ हासिल नहीं होता, बल्कि मतलब जो है ये इसके जरिए से इंसान वफादार मतलब जो है अपने एहसान मतलब जो है करने वाले शख्स का वफादार बनता है और इसका इजहार करता है। सुलेमान अलैहिस्सलाम की तौफीक शुक्र की दुआ के साथ हमारे सामने आती है कि जिन्होंने मतलब जो है अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जो मतलब जो है नेमतें मतलब दी थी, कुरान मजीद कहता है कि इनमें मतलब जो है चूटियों के सर की गुफ्तगुएं सुनना, ये भी मतलब जो है हशरात की जबान समझना, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें मतलब जो है मौजूदात की शक्ल में मतलब जो है ये चीजें अता फरमाई थी, मगर उनका ये हाल था कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मतलब जो है जो सूरह नमल आयत नंबर 19 में इसका इजहार किया, कहा कि ऐ परवरदिगार, मुझे काबू में रख, मैं तेरे इस एहसान का शुक्र अदा करता रहूं जो तूने मुझ पर और मेरे वालिदैन पर किया है, और ऐसा अमल सालेह करूं जो तुझे पसंद आए, और अपनी रहमत से मुझको अपने सालेह बंदों में शामिल कर। ये है वो मतलब जो है एहसान मंदी या फिर शुक्रगुजारी का मतलब जो है वो अंदाज जो नबियों ने मतलब जो है नेमत खुदाबंदी हासिल करने के बाद इस तरह का इजहार किया था। सामने इकराम, अल्लाह की बेशुमार नेमतें इंसानों को अता की गई हैं, कुरान मजीद में यह हकीकत भी इंसानों के सामने रख दी गई कि अल्लाह की नेमतें और इसके एहसानात नाकाबिल शुमार हैं, और इसी के लिए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अल्लाह की नेमतों का शुमार करना चाहो तो नहीं कर सकते। इसका जिक्र मतलब जो है मुझे और आपको सूरह इब्राहिम आयत नंबर 34 में मतलब जो है यूं नजर आता है कि अगर तुम अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहो तो गिन नहीं सकते। हकीकत यह है कि वो बड़ा ही दरगुजर करने वाला और रहीम है। ये वो चीज है जो इंसानों को शुक्रगुजार बनाती है, शुक्रगुजार बनने की तलकीन करती है, और शुक्रगुजार बनने का रवैया मतलब जो है अपनाने के लिए मतलब जो है उनको उभारती है। सामिन इकराम, ये आयात में अफू गफूर और रहीम की दो सिफतें काबिल गौर हैं, लेकिन कुछ ऐसा समझ में आता है कि नाशुक्रों की तंबीह के लिए भी है और शुक्रगुजारों की तस्कीन के लिए भी इसमें जो है राज पोशीदा
है। सामिन इकराम, जहां तंबी की बात कर रहे हैं कि इस मालिक के अपने बंदों पर इतने एहसानात हैं कि वो इसका इहाता नहीं कर सकते, जिसकी जिंदगी गोद से गोर तक इसके एहसानात से ढकी हुई है और जिसने इसकी बहा और तखा के तमाम सामान मुहैया कर रखे हैं, क्या इसको ये बात जेब देती है कि वो ऐसे फरमाबरदार मालिक की वो बगावत पर आमदा हो जाए, इसके हुकूक में दूसरों को शरीक करे और नाशुक्री के रवैये पर अड़े रहे? इसको मुतनब्बा रहना चाहिए कि वो गफूरुर रहीम है, इसीलिए वो इसको तौबा और इस्लाह की मोहल्लत दे रहा है। शुक्रगुजारों की ये तस्कीन ये है कि अगरचा वो इसकी बेशुमार नेमतों का शुक्र अदा नहीं कर सकते, लेकिन वो गफूरुर रहीम है, इसलिए इनकी कोताहियों से दरगुजर अल्लाह ताला फरमाएगा और इन्हें अपने दामन रहमत में छुपा लेगा। सामने इकराम, यहाँ शुक्र की 3 किस्में जो हमारे सामने आई हैं, वो नेकी का हर काम अल्लाह की नेमत है, और इसका ताल्लुक कल्ब से हो या जबान से हो या दोनों मतलब जो है आज़ा व जवारे से हो, इस नेमत का शुक्र इसको एहसान अंजाम देता ही है कि इसलिए कि तमाम इबादत शुक्र है और हर नेकी जो मुसलमान मतलब जो है खालिसतन मतलब जो है अल्लाह की रजा के लिए करता है, शुक्र है। रमजान के रोजों को नेमत कुरान का शुक्र अदा करने की तलकीन की गई है। खुद अल्लाह रब्बुल आलमीन मतलब जो है इकरार करता है वलअल्लकुम तशकुरून, और ताकि तुम शुक्रगुजार बनो, यानी अल्लाह ताला ने तमाम कुरान तुम्हें अल्लाह ताला फरमाता है कि हाँ, तुम्हें कुरान की जो अजीम शान नियामत जो इस रमजान के महीने में अता की है, रमजान के रोजे इसका शुक्रिया बन जाएं। सामिन कराम, अब्दुर्रहमान सलमा मतलब जो है कहते हैं कि नमाज शुक्र है, रोजे शुक्र है, और हर नेक काम जो तुम अल्लाह के लिए करते हो शुक्र है, और अफजल शुक्र अल्लाह की हम्दो सना है। सामिन कराम, अब आते हैं दूसरे रुख की तरफ, वो है बंदों का शुक्र अदा करने की भी कुरान में तलकीन की गई है। सामिन कराम, अल्लाह ताला की बहुत सारी नियामतें ऐसे में मतलब जो है बंदों को भी एक दूसरे के वास्ते और जरिए से मिलती हैं, इसीलिए इन वास्तों और जरियों का भी जो है अली कद्र मरातिब, यानी जिनका दर्जा और मरातिब मतलब जो है शुक्र अदा करना जरूरी है, क्योंकि इंसान एक दूसरे के साथ दुनिया में रहते हैं और जहां माशरे में रहते हैं वो एक दूसरे की जरूरतों को पूरा करते हैं, और उसी के नतीजे में अल्लाह ताला फरमाता है कि उन्हें भी एक दूसरे का शुक्रगुजार होना चाहिए। सामने कराम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद बंदों में सबसे बड़ा मतलब जो है जो हक नजर आता है वो वालिदैन का है, क्योंकि हर इंसान को इनके वजूद और हस्ती की नियामत वालिदैन ही के वास्ते से इन्हें मिली हुई है, और वालिदैन ही को ये खसूसियत हासिल है कि कुरान करीम में सराहत के साथ इन ही दोनों का शुक्र अदा करने का हुक्म दिया गया है। सामने कराम, और यह हकीकत है कि हमने इंसानों को अपने वालिदैन का हक पहचानने की खुद ताकीद की है कि इसकी माँ ने ज़ोफ़ पर ज़ोफ़ उठाकर इसे अपने पेट में रखा और 2 साल इसका दूध छुड़ाने में लगे, इसीलिए हमने इसको नसीहत की है कि मेरा शुक्र अदा कर और अपने वालिदैन का शुक्र बजा ला और मेरी ही तरफ तुम्हें पलट कर आना है। ये मतलब जो है नसीहत हमें सूरह लुक़मान आयत नंबर 14 में शुक्रगुजारी के मद में मुझे और आपको मुखातिब होते हुए मिलती है। सामिन इकराम, बंदों का शुक्र अदा करने की जो अहमियत है वो बड़ी अहमियत की हामिल है, जो कुरान मुझे और आपको तलकीन करता है। एक इंसान जब दूसरे इंसान पर कोई एहसान करता है तो शराफत का तकाजा यही है कि मोहसिन का शुक्र अदा किया जाए। दीन में इसकी अहमियत यह है कि जो शख्स इंसान का शुक्र अदा नहीं करता, अल्लाह इससे अपने शुक्रिया को भी कबूल नहीं करता, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो लोगों का शुक्रगुजार नहीं वो अल्लाह का शुक्रगुजार भी नहीं है। सामिन इकराम, मजीद मतलब जो है इन अल्फाज के साथ उसमें इजाफा हदीस में आता है कि जिसने लोगों का शुक्र अदा नहीं किया, इसने अल्लाह का शुक्र अदा नहीं किया। सामिन इकराम, कुरान मजीद एक कलीदी तौर पर मतलब जो है हमारे सामने तफसीलात ले आता है, और उसमें सूरह रहमान की आयत नंबर 60 मतलब जो है बयान करती है कि नेकी का बदला नेकी के सिवा और क्या हो सकता है। जानवर भी अपने मोहसिन का एहसान मानते हैं, अब अगर इंसान अपने मोहसिन का एहसान न माने तो वो जानवर से भी बदतर है। सामिन इकराम, शुक्रिया के तरीके क्या हो सकते हैं, उस पर अगर नजरसानी करके देखा जाए तो किसी के एहसान का सबसे बेहतर तरीका यह है कि इसके साथ एहसान किया जाए। मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स किसी के साथ हदिया मतलब जो है कोई चीज शेयर करे तो जवाबन हदियतन इसके यहाँ कोई चीज भेजनी चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदिया कबूल फरमाते थे और हदिया देने वालों को इसका सिला भी दिया करते थे। अगर आदमी एहसान का बदला इसी तरह के एहसान से न दे तो जबान से अपने मोहसिन की तारीफ कर
لے، یہ دوسرا طریقہ کار ہے، اور لوگوں میں اس کا احسان کا تذکرہ کرے۔ اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شکریہ کی ایک مختصر دعا بھی ہمیں سکھائی ہے۔ سامعین کرام، حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کے ساتھ کوئی نیکی کی جائے اور نیکی کرنے والوں سے کہے جزاک اللہ خیرن، اللہ تمہیں اس کا بہتر اچھا بدلہ عطا فرمائے۔ اس مبالغے کے ساتھ اپنے محسن کی ثنا کی جائے۔ دوسرے حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے محسن کی مدعا و ثنا کو اس کا شکریہ قرار دیا ہے۔ جزاک اللہ خیرن کی مختصر سی دعا کو اگر کوئی سمجھے تو یہ اتنا بڑا بدلہ ہے کہ قیمتی سے قیمتی دنیاوی ہدیہ بھی اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول فرما لے اور اپنی طرف سے اس کا بدلہ دے تو اس کی قیمت کا کون اندازہ کر سکتا ہے۔ سامعین کرام، یہاں شاکر اور شکور اللہ تعالیٰ کی صفات بتائے گئے ہیں۔ شکر کی نسبت جب اللہ تعالیٰ کی طرف ہوتی ہے تو اس کا مطلب جو ہے قدردانی اور ثواب رسانی ہوتا ہے۔ گویا اللہ تعالیٰ برادری اور جو ہے نیک کام کی قدر کرتا ہے اور اس کا انمول صلہ بھی عطا فرماتا ہے۔ سامعین کرام، سورہ بقرہ میں آیت نمبر 158 میں اللہ رب العالمین اس کا اظہار یوں فرمایا ہے، یقیناً صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، لہٰذا جو شخص بیت اللہ کا جو ہے حج عمرہ کرے گا، اس کے لیے کوئی گناہ کی بات نہیں ہوگی۔ وہ ان دونوں پہاڑوں کے درمیان سعی کر لے، اور جو برضائے رغبت کوئی بھلائی کا کام کرے گا، اللہ کو اس کا علم ہے اور وہ ان کی قدر کرنے والا ہے۔ اور اسی بات کو جو ہے سورہ نساء میں بھی آیت نمبر 147 میں اللہ تعالیٰ یوں ارشاد فرماتا ہے، آخر اللہ کو کیا پڑی ہے کہ تمہیں خواہ سزا دے اگر تم شکر گزار بندے بنے رہو اور ایمان کی روش پر چلو، اللہ بڑا قدردان ہے اور سب کے حال سے واقف ہے۔ سامعین اکرام، ایک اور جگہ سورہ فاطر آیت نمبر 36 میں اللہ 35-36 میں ارشاد فرماتا ہے، یقیناً ہمارا رب معاف کرنے والا اور قدر فرمانے والا ہے۔ سامعین اکرام، شکر کی نسبت سے بندوں کی طرف جو ہے اگر دیکھا جائے تو بندوں کو شاکر اور شکور کہنے کا مطلب اعتراف نعمت اور احسان مندی ہوتا ہے، یعنی بندہ اپنے مالک کی نعمتوں اور اس کے احسانات کا مترادف اور جو ہے جذبہ شکر و صفات سے جو ہے سرشار ہوتا ہے۔ جہاں ہمیں قرآن مجید کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں جو جو ہے تفصیل سے ان کے شکر گزاری کی مد میں جو ہے ہمارے سامنے آتا ہے۔ سورہ نحل آیت نمبر 120 اور 21 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، واقعہ ہے کہ ابراہیم اپنی ذات میں پوری امت تھا، خدا کا مطیع و فرمان تھا اور ایک سو تھا، وہ کبھی جو ہے مشرک نہ تھا، اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے والا تھا، اور اللہ نے اس کو منتخب کر لیا اور سیدھا راستہ بتا دیا۔ اسی طرح نوح علیہ السلام، یعنی یہ دو انبیاء کا ذکر ہے جہاں قرآن مجید کے اندر ان جو ہے شکر گزار مدوں میں انہیں جو ہے اس کا اظہار کیا گیا ہے۔ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 3 میں اللہ رب العالمین جو ہے نوح علیہ السلام کے سلسلے میں ارشاد فرماتے ہوئے کہتا ہے کہ نوح ایک شکر گزار بندہ تھا۔ سامعین کرام، یہاں جو ہے صبر کا تعلق عام طور پر بلا جو ہے مصیبت سے جو ہے کیا جاتا ہے، اور شکر کا عافیت و آرام سے لیا جاتا ہے۔ سامعین کرام، لیکن ایک چیز دو مختلف اعتبارات سے بیک وقت جو ہے قرآن مجید میں صبر اور شکر کو ایک ساتھ جمع کر کے اس کا اظہار بھی کیا گیا ہے، اور نعمت کے طور پر بھی جو ہے اس کا ذکر کیا گیا ہے۔ ایک مومن اور مسلم پر اللہ کی طرف سے جو مصیبت بھی آتی ہے وہ دنیا کے لحاظ سے مصیبت ہوتی ہے، اور جو ہے اجر آخرت کے اعتبار سے وہ نعمت ہوتی ہے۔ سامعین کرام، ایسے موقعوں پر صبر اور شکر کا جو ہے ایک جگہ جمع ہو جانا، یہاں تک کہ اللہ کے بعض ایسے بندے بھی ہیں جو غلبہ محبت الہی میں مصیبت سے لذت حاصل کرتے ہیں، جسے ہم نے جو ہے سیرت کی کتابوں میں دیکھا، جن کو جو ہے آگ پر لٹایا جاتا تھا، جنہیں اوباش لڑکوں کے حوالے کیا جاتا تھا، جنہیں آگ کی جو ہے دھوئیں کی دھنکیاں دی جاتی تھی، اور ان کا یہ حال تھا کہ وہ جنت کی سیر کرتے ہوئے نظر آتے تھے۔ سامعین کرام، اسی کیفیت کے اظہار کے لیے کہا گیا ہے کہ عربی کا ایک شعر ہے جس کی جو ہے تفصیل ہمیں اس طرح بتائی گئی ہے کہ اللہ کی طرف سے جو چیز بھی پہنچی وہ اچھی ہوتی ہے۔ سامعین کرام، قرآن کریم میں صبار اور شکور کا اجتماع، یعنی صبر اور شکر کو جو ہے ایک جگہ کا جمع کر کے جو اشارہ فرمایا گیا ہے وہ سورہ ابراہیم میں واقع
واقعات میں بڑی نشانیاں ہیں ہر شخص کے لیے جو صبر اور شکر کرنے والا ہے، اس کا اظہار مجھے اور آپ کو سورہ ابراہیم میں ملتا ہے۔ سامعین اکرام، یہ بات ایک حدیث کے ساتھ میں یہ بھی کہی جاتی ہے جس میں ہمارے سامنے مطلب جو ہے اس طرح آتا ہے کہ تم میں کوئی مطلب جو ہے فرد عطا و نعمت سے جتنا مطلب جو ہے خوش ہوتا ہے، اس میں اس کا ایک فرد اس سے زیادہ بلاد و مصیبت سے خوش ہو جاتا ہے۔ بلاد و مصیبت انبیاء کرام کے لیے رفع درجات کا موجب اور اولیاء کے لیے کفارہ سیئات کا مطلب جو ہے سیئات کا مطلب جو ہے وسیلہ ہوتی تھی، جس کا اظہار ہم امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کرتے ہیں۔ اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ایک قول بھی مطلب جو ہے اس سلسلے میں اس طرح ہمیں ملتا ہے کہ ہر مصیبت جو مجھ پر آتی ہے، اللہ تعالیٰ کے 4 انعامات اپنے ساتھ لاتی ہے۔ ذرا غور سے سنیں وہ کیا کہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ 4 مطلب جو ہے انعامات میرے لیے وہ لے آتی ہے۔ ایک یہ ہے کہ اس کا تعلق میری دنیا سے تھا، دین سے تو نہ تھا۔ دوسرا یہ ہے کہ مصیبت سے کوئی بڑی مصیبت آ جاتی ہے، آ سکتی ہے، مگر اللہ کے کرم سے مطلب جو ہے وہ چھوٹی آئی۔ اور تیسرا یہ ہے کہ میں قضاء و قدر میں راضی رہا، اور چوتھا یہ کہ میں اس پر اجر و ثواب کا امیدوار ہوں۔ سامعین اکرام، اس مطلب جو ہے شکر کی آزمائش صبر کی آزمائش سے زیادہ کٹھن ہوتی ہے۔ اور ان کے سلسلے میں امام راغب مطلب جو ہے اس طرح انہوں نے لکھا کہ اس میں تنبیہ ہے اللہ کی، تنبیہ ہے اس بات کی کہ شکر الہی کا پورا حق ادا کرنا بہت مشکل ہے، اس لیے کہ قرآن میں صرف 2 نبیوں کا اس صفت سے متصف مطلب قرار دے کر اللہ رب العالمین نے اس کی مدعا کی ہے، یعنی حضرت نوح اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سلسلے میں۔ سامعین اکرام، یہاں مطلب جو ہے آگے بڑھ کر دیکھیں تو سورہ نوح، حضرت نوح علیہ السلام کو جو ہے بنی اسرائیل میں مطلب جو ہے واضح طور پر ان کو جو ذکر کیا گیا سورہ بنی اسرائیل میں، وہ شکر گزار بندے کی مد میں استعمال کیا گیا۔ اور سورہ نحل میں مطلب جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو ذکر کیا گیا، شاکر الی نعمہ، یعنی اللہ کی نعمتوں کا شکر گزار مطلب جو ہے بندے، اس طرح کا اظہار ہمارے سامنے آتا ہے۔ سامعین اکرام، مولانا امین اصلاحی نے مطلب جو ہے اس سلسلے میں مطلب جو ہے لکھتے ہیں کہ حضرت لوط علیہ السلام کی غیر معمولی صفت مطلب جو ہے شکر کی غیر مطلب جو ہے معمولی داد بھی ہے، اور ان کا اعلان عام بھی کہ اللہ تعالیٰ کی یہ عنایت صرف حضرت لوط علیہ السلام ہی کے لیے خاص نہ تھی، بلکہ آج بھی جو لوگ اس کے شکر ادا کرنے والے ہوں گے وہ اس کی عنایت خاص کے مطلب جو ہے حقدار ہوں گے، اور ان کا دامن رحمت بہت وسیع ہے۔ سامعین اکرام، اس کا مطلب جو ہے اس شکر کا نتیجہ دنیاوی صلہ بھی میسر آتا ہے۔ سامعین اکرام، اللہ رب العالمین آخرت میں اپنے شکر گزار بندوں کو جو اجر عطا فرمائے گا اور جن نعمتوں سے نوازے گا، وہ تو اپنی جگہ ہے دنیا میں، اس کا یہ صلہ ہے کہ اللہ کی نعمتوں کا حقیقی شکر ادا کرنے سے اس کی نعمتیں اور اس کے افضال اور اس کی عنایات میں اضافہ ہوتا ہے۔ نعمتوں کا حقیقی شکر یہ ہے کہ انہیں اللہ تعالیٰ کی مرضیات میں صرف کیا جائے اور ان کی معصیتوں اور نافرمانیوں میں صرف نہ کیا جائے۔ سورہ ابراہیم آیت نمبر 7 اور 8 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور یاد رکھو تمہارے رب نے خبردار کر دیا تھا، اگر شکر گزار بنو گے تو میں تم کو اور زیادہ نوازوں گا، اور کفران نعمت کرو گے تو میری سزا بہت سخت ہے۔ اور موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ اگر تو کفر کرو اور زمین کے سارے مطلب رہنے والے بھی کافر ہو جائیں تو اللہ بے نیاز ہے، اپنی ذات میں آپ محمود ہے۔ سامعین اکرام، شکر گزاری پر انعامات میں اضافہ کا وعدہ آخرت تک تمام شکر گزاروں کے لیے ہے، اور ناشکری پر سخت سزا کی یہ دھمکی بھی قیامت تک کے تمام ناشکرے لوگوں کے لیے ہے۔ سامعین اکرام، اللہ کی سب سے بڑی نعمت اس کی دی ہوئی شریعت ہے، اس کا شکریہ یہ ہے کہ اس پر عمل کیا جائے، اس کی حفاظت کی جائے، اس کے نفاذ کی جان توڑ مطلب جو ہے کوشش کی جائے، اور اس وقت دنیا میں پھیلا ہوا گنگور مطلب جو ہے جو اندھیرا ہے، اس کے بغیر چھٹ نہیں سکتا۔ شاعر کہتا ہے کہ گنگور اندھیرا چھایا ہے، یہ دھندلی شمیں تیز کرو، منزل ہے کٹھن اور دور بھی ہے، گھوڑوں کو ذرا ممیز کرو۔ سامعین کرام، اس حقیقت کو فراموش نہیں کیا جا سکتا کہ صبر و شکر لازم و ملزوم ہے ہر مطلب جو ہے زندگی کے دھارے میں۔ یہ اعتراف بندگی کا مظہر ہے، اللہ کے قرب کا بہترین مطلب جو ہے دین کا سر چشمہ اور ایمان کا لازمی تقاضا ہے۔ یہ 2 افضل ترین اعمال ایسے ہیں کہ پورا دین اس کے اندر سمو دیا جاتا ہے۔ قرآن مجید اور تعلیمات نبوی بھی صبر و شکر کے لیے
بے شمار فضائل بیان کرتے ہیں اور انہیں اہل ایمان کی بنیادی صفت اور جنت کی بشارت قرار دیا گیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ ایمان کے دو حصے ہیں، آدھا صبر اور آدھا شکر۔ سامعین اکرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسلمان کے لیے تعجب ہے کہ تمام تر شان اس کے لیے ہے، اور یہ شان مومن کے سوا کسی اور کے لیے نہیں ہے مگر صرف مسلمان کے لیے ہے، اس لیے کہ اگر اسے کوئی خوشی اور راحت نصیب ہوتی ہے تو وہ شکر ادا کرتا ہے، یہ شکر اس کے لیے باعث اجر ہے، اور اگر اسے تکلیف پہنچتی ہے تو وہ صبر کرتا ہے، یہ صبر اس کے لیے بہتر ہوتا ہے۔ سامعین اکرام، در حقیقت صبر و استقامت بندگی کا مظہر اور شکر خداوندی حاصل کرنے کا مطلب جو ہے ایک شک ہے، حاصل بندگی ہے۔ تمام انبیاء کرام اور بالخصوص خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ مطلب جو ہے صبر و شکر کا بہترین نمونہ اسی سے مطلب جو ہے عبارت ہے، جیسا کہ کفر اسلام کی نگاہ میں بدترین خصلت ہے تو اسی طرح شکر سب سے بہتر اور اعلیٰ صفت ہے۔ صبر کے ہمارے سامنے مطلب جو ہے اسلام کی یہی تعلیم زندگی کے ہر شعبے میں، بندگی کے ہر مطلب جو ہے گوشے میں صبر و شکر کے اجتماع کے ساتھ دامن تھامے رکھے ہوئے مطلب جو ہے نظر آتی ہے۔ اسلام کی زندگی در حقیقت راحت، مصیبت، انعام اور آزمائش اور زندگی اور موت جیسی ابدی حقیقتوں سے عبارت ہے۔ سامعین اکرام، ہمارا دین ابتدا سے لے کر آزمائش کی ہر گھڑی میں صبر و استقامت اور انعام و اکرام کے ہر موقع پر اللہ کی حمد و ثنا اور شکر بجا لانے کی تعلیم دیتا ہے۔ زندگی کے ہر موڑ پر صبر و شکر کا دامن تھامے رہنا ہی اہل ایمان کا شعار اور بندگی کی علامتیں ہیں۔ سامعین اکرام، اگر آگے بڑھ کر دیکھا جائے تو وہاں مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے ارشاد ربانی مطلب جو ہے اس طرح سورہ نحل آیت نمبر 121 میں ملتا ہے کہ بے شک ابراہیم دین کی راہ ڈالنے والے، اللہ کی فرما بردار، اسے ایک ماننے والے اور شرک کرنے والوں میں سے نہ تھے، اس کے احسانات اور انعامات کا شکر گزار ہے اور اللہ نے انہیں چن لیا ہے اور سیدھی راہ دکھائی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ بار بار مجھے اور آپ کو قرآن مجید میں ملتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دین پر قائم رہتے ہوئے صبر و استقامت، شکر خداوندی اور تسلیم اور رضا کا جو تاریخ ساز نمونہ پیش ہمارے سامنے کیا ہے، وہ ایمان کی اساس اور اس کا معیار قرار دیا گیا۔ اقبال جو ہے شاعر اقبال بڑے خوب انداز میں اس طرح کہتے ہیں: آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا۔ سامعین اکرام، شکر در حقیقت ایمان کی اساس، دین کی بنیاد اور اطاعت الہی کا سرچشمہ ہے۔ در حقیقت یہی وہ جذبہ ہے جس کی بنا پر بندے کے دل میں اللہ کے قدر و عظمت اور اطاعت و محبت کا جذبہ بیدار ہوتا ہے، اور اس قدر و عظمت اور اطاعت و محبت کے قولی اور عملی اظہار کا نام شکر ہے۔ امام راضی مطلب جو ہے رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انعام دینے والے کی نعمتوں کا اعتراف کرنا، اس کی قدر و تعظیم کرنا، خود کو ان اوصاف کا عادی بنانا شکر کہلاتا ہے۔ اور اسی بات کو امام غزالی رحمت اللہ علیہ کے نزدیک مطلب جو ہے اس طرح ہے کہ اللہ کے انعامات اور احسانات کے ذریعے دل میں اس کی یاد کا پیدا ہونا، اس کا بڑھنا اور اس کی طرف جھکنا اور اس کا اعتراف کرنا شکر کہلاتا ہے۔ اس حوالے سے اللہ رب العالمین نے سورہ نساء 147 میں مطلب جو ہے واضح طور پہ فرمایا: اگر تم شکر کرو اور ایمان لاؤ تو اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا، اور اللہ تعالیٰ تو قدر پہچاننے والا اور علم رکھنے والا ہے۔ سامعین اکرام، سورہ نحل میں جو ہے سورہ نحل کی بھی آیت ہم نے دیکھی جو 114 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے مطلب فرمایا کہ بس اللہ نے تمہیں جو حلال اور پاکیزہ رزق عطا فرمایا ہے، اسے کھاؤ پیو اور اللہ کا شکر ادا کرو۔ اسی طرح مطلب جو ہے مجھے اور آپ کو سورہ زمر آیت نمبر 7 میں بھی اس طرح مطلب جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے تلقین حق ملتی ہے کہ اگر شکر گزاری کرو گے تو اللہ تم سے بے پرواہ ہے، تم اپنے بندوں کے لیے ناشکری پسند نہیں کرتا، وہ اپنے بندوں کے لیے ناشکری پسند نہیں کرتا، اور شکر کرو گے تو وہ تمہارے اپنے لیے پسند کرے گا۔ سامعین اکرام، یہ تمام آیات اور قرآن کی مطلب جو ہے مختلف مطلب آیات کریمہ مجھے اور آپ کو حق کی نصیحت کرتے ہیں۔ تو قرآن مجید کا اگر مطالعہ کر کے دیکھا جائے تو شکر کا ذکر مختلف انداز میں مجھے اور آپ کو تقریباً 54 مقامات پر اس کا اظہار ہوا ہے، اور بے شک بڑی پوری کائنات مطلب جو ہے انسان کے لیے مسخر کر دی گئی ہے، اور انسان پر اللہ تعالیٰ کے بے شمار انعامات اور احسانات ہیں جس کا احاطہ و شمار بھی ممکنات میں سے نہیں ہے۔ سامعین اکرام، بندگی کا تقاضا یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ہر دم اور ہر لحاظ شکر ادا کیا جائے اور اس کے فضل و کرم کا اعتراف کیا جائے۔ قرآن مجید میں ایک موقع پر مطلب جو ہے سورہ اعراف آیت نمبر 10 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے: بے شک ہم نے تمہاری زمین پر رہنے کی جگہ دی اور تمہارے لیے اس میں زندگی کے اسباب بنائے، تم لوگ بہت
बहुत ही कम शुक्र अदा करते हो। ज़रा अपने मतलब जो है तकलीफ पर गौर करके देखें कि हज़ारों मतलब जो है बेदों के दरमियान में एक मतलब जो है इसका एक बेदे को हुक्म होना और वो रहम पे टपकना और फिर मतलब जो है वो इंसानी शक्ल में मंजर आम पर आना, वो मैं और आप हैं। यानी मुझे और आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चूज़ किया है और ज़मीन पे उतारा है, तो ये मतलब जो है अल्लाह का शुक्र है जो इस आयत के ज़रिए से अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम्हें ज़िंदगी के असबाब फराहम किए, तो तुम्हें अल्लाह का शुक्रगुज़ार होना चाहिए। आगे सूरह बकरा 153 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, और जब फरमाया कि बस तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद किया करूँगा और मेरा एहसान मानते रहना और ना शुक्री न करना। सामईन इकराम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला अपने बंदे की इस बात पर राज़ी होता है कि वो एक लुक़मा खाना खाए और इस पर अल्लाह ताला की तारीफ़ करे, या एक घूंट पानी पिए, इस पर अल्लाह ताला की तारीफ़ करे, यानी इन तमाम नेमतों पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करे। सामईन इकराम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा और आपका उसवा हसना सब्र, इस्तिक़ामत और शुक्र खुदाबंदी का बेहतरीन नमूना है। आपकी ज़िंदगी और सब्र, शुक्र और दीन पर अज़ीमत व इस्तिक़ामत की वो तस्वीर है जिस पर सहाबा कराम की ज़िंदगियों के मतलब जो है उसका असर उन्होंने ले लिया था। उन्होंने इस रंग को अपने अंदर जज़्ब किया था और रहती दुनिया तक इंसानियत के लिए रोशन मिसाल और मीनारे नूर बनकर हमारे सामने मतलब जो है वो आती है। सामईन इकराम, ज़िंदगी का हर लम्हा, आने वाली हर सआत और हर नफ्स और हमारी मतलब जो है इनफरादी इज्तिमाई ज़िंदगी का हर लम्हा, हर कदम कायनात के पालनहार रब्बुल आलमीन के लिए बेपनाह एहसानात और इनामात का ज़ेर बार मतलब जो है और मरहून मिन्नत है। सामईन इकराम, परवरदिगार आलम ने अपने नूहे आदम को इज्जत और तकरीम का ताज पहनाकर अशरफुल मखलूक बनाया है और ज़मीन में अपना खलीफा और नायब करार दिया है। जहाँ सूरे मतलब जो है बनी इसराइल आयत नंबर 70 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, और हमने बनी आदम को इज्जत बख्शी और इसको खुशकी और तरी में सवारियां दी और पाक मतलब जो है चीज़ों से रिस्क अता किया और बहुत से मतलब जो है मखलूकों पर हमने पैदा किया है, इन्हें फजीलत अता फरमाई है। सामईन इकराम, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से अता करदा इन इनाम अकराम और अजमत व फजीलत और इज्जत व तकरीब और शर्फ व मनसब के अता किए हुए जाने पर बंदगान खुदा पर ये बुनियादी फरीजा आयद होता है कि वो दुनिया की इस आरजी जिंदगी पर आखिरत की अबदी और पायदार जिंदगी को तरजीह दें और जिंदगी के हर मोड़ पर सब्र शुक्र का दामन थामे रहें, ताकि उनके यही मतलब जो है दर हकीकत ईमान की असास और बंदगी का मतलब जो है वाज़े सबूत है। सामईन इकराम, सब्र शुक्र के जज्बात बंदे को दीन का पाबंद बनाकर न सिर्फ एतदाल और बयाना रबी की राह पर गामजन करते हैं, बल्कि अफरात तफरीत से दूर रहते हुए कुरान और सुन्नत के इत्तबा पर आमादा करते हैं और बंदगी की हकीकी रूह भी पैदा करते हैं, जिससे इंसान में शऊर बेदार होता है कि वह अल्लाह का बंदा और इसके अहकाम का पाबंद है। दीन की इत्तबा, अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात की पैरवी ही इसकी ज़िंदगी का बुनियादी मकसद है। सब्र व इस्तिक़ामत और शुक्र का जज्बा इनका इस उसका सबसे बड़ा हथियार बंदगी का शुआर है, जबकि शुक्र सपास इस मतलब हकीकत का एतराफ़ है कि वो तस्लीम व रज़ा का पैकर अल्लाह की अज़मत व किब्रियाई का मुअतरफ़ और इसके मतलब जो है इनाम व अकराम पर जज्बा शुक्र से लबे ज़ेर हो, और सब्र शुक्र के ज़रिए बंदा इस अमर का भी एतराफ़ करता है कि मेरा मरना जीना सब अल्लाह के लिए है, हर हाल में राज़ी बरज़ा रहना अल्लाह की अज़मत का इजहार और इसकी बंदगी का एतराफ़ और मेरी ज़िंदगी का मकसद हासिल बंदगी है। सामईन इकराम, इस असल मतलब जो है शुक्रगुजारी अपने अमल से मतलब जो है शुक्रगुजार बनना है। हकीकी शुक्रगुजारी इनकसारी का रवैया अपना लेना चाहे और दूसरों का हाथ पकड़ना है और इन्हें भी कामयाबी में मदद देना है। बेहतरीन सोच ये है कि जो लोग आपकी तरक्की और कामयाबी में माविन बनते हैं, हमारे लिए आसानियां पैदा करते हैं, इनकी कदर की जाए और इसका शुक्र अदा किया जाए। सामईन इकराम, कामयाब और मुतमईन लोग शुक्रगुजारी की दौलत से माला माल होते हैं। ये रवैया इनकी जिंदगी में सबसे नुमायां होता है। बहुत से लोग कामयाबी मिलने पर इन लोगों से ताल्लुक हो जाते हैं जो इनकी तरक्की में मददगार रहे होते हैं। ये शुक्रिया इनकी तरक्की का अमल रोक देता है। सामईन इकराम, मुसलसल तरक्की का राज मतलब जो है शुक्रगुजारी में है और इंसान के पास अनगनत नेमतें हैं जो अल्लाह ताला ने बगैर मांगे अता की है। इन नेमतों पर शुक्रगुजार होना चाहिए। शुक्रगुजारी की बेहतरीन हालत इन नेमतों को लोगों के फायदे के लिए इस्तेमाल करना है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक जो है जो बताया गया कि तुम में से बेहतरीन वो है जो दूसरों के लिए नफा बख्श है। सामईन इकराम, शुक्रान नेमतों में इजाफे का, जब तक कुफरान नेमतों में कमी का बायस बनता है। हमारे यहाँ बहुत कम
کم مطلب جو ہے لوگ ہیں جو شاگرد مطلب جو ہے تعلیم دینے والے اساتذہ کا، بہت کم بچے ہیں جو پالنے والے مطلب جو ہے ماں باپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ یہی شکریہ کا فقدان ہمیں دیگر رشتوں میں بھی نظر آتا ہے۔ جہاں تک شکر ادا کرنے کا تعلق ہے تو ہم حسب معمول اور حسب توفیق انتہائی کنجوسی سے کام لیتے ہیں، جبکہ ترقی یافتہ اقوام کی طرف نظر اٹھا کر دیکھا جائے تو انتہائی فراغ دلی سے چھوٹی بات پر ایک دوسرے کا شکریہ ادا کرتے ہوئے وہ نظر آتے ہیں۔ سامعین کرام، ہم انسانوں کا شکر ادا کرنا تو دور کی بات ہے، اللہ تعالیٰ جس نے ہمیں ہر قسم کی انگنت مطلب نعمتوں سے نوازا ہے، اس کا بھی شکر ادا نہیں کرتے۔ اگر ہم انسانوں کا شکر ادا نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ کا کیسے ادا کریں گے؟ حدیث مبارکہ میں مطلب جو ہے واضح طور پر ہمارے سامنے یوں آتا ہے کہ جو انسانوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکر گزار بھی نہیں بنتا۔ سامعین کرام، ضرورت اس بات کی ہے کہ اللہ کا شکر ادا کیا جائے، کیونکہ اس نے ہمیں انگنت مطلب نعمتوں سے نوازا ہے، اور ہر اس شخص کا شکریہ ادا کیا جائے جو ہمارے لیے کسی بھی اعتبار سے بھلائی کا سبب بنے۔ کوئی نعمت بانٹنے یا کوئی نشیب و فراز زندگی میں آتے رہتے ہیں، شکر گزاری مطلب جو ہے افسودگی اور مایوسی کی کیفیت سے نکلنے میں مدد دیتی ہے۔ جو ہے معروف مطلب ہے یہ ہیلن کیلر مطلب جو ہے لکھتی ہیں کہ میں اکثر سوچتی ہوں کہ اگر ہر انسان چند دن کے لیے بصارت اور سماعت سے محروم ہو جائے تو یہ اس کے لیے بہت بڑی نعمت ہوگی۔ اندھا پن اسے احساس دلائے گا کہ وہ دیکھنے کی صلاحیت کے لیے شکر گزار بنے، اور بہرا پن اسے سکھائے گا کہ آوازیں سن سکنے کا تجربہ کتنا پرمسرت ہوتا ہے۔ سامعین اکرام، اس بات کو تو چھوڑیے، اس وقت رمضان سے میں اور آپ گزر رہے ہیں اور روزے رکھ رہے ہیں، یہ بھوک کی شدت، یہ پیاس کی شدت مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے شکر گزار ہونے پر مطلب جو ہے وہ تربیت کا سامان کرتی ہے، مگر ان لوگوں کے لیے جو واقعی شکر گزار بننا چاہتے ہیں۔ سامعین کرام، شکر گزاری ایک جادو ہے جو عام کھانے کو خاص اور جو ہے صحت بخش دیتا ہے، جو مکان کو گھر بنا دیتا ہے، جو اجنبیوں کو دوست بنا دیتا ہے۔ تحقیقات سے ثابت ہے کہ اگر آپ ظاہری شکر گزاری اپنا لیں تو اس سے بھی جسم میں خوشی اور اطمینان سے تعلق رکھنے والے مطلب جو ہے کیمیکلز مطلب جو ہے سیٹرونن اور مطلب جو ہے ڈپلومائن کی مطلب جو ہے مقدار میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور اس بات کا امکان بھی بڑھ جاتا ہے کہ اداکاری آپ کو حقیقی شکر گزاری تک لے جاتی ہے۔ اسی طرح یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جو لوگ اپنے پاس موجود نعمتوں کی خود کو مطلب جو ہے یاد دہانی بار بار کرواتے رہتے ہیں، وہ زیادہ خوش رہتے ہیں، اور شکر گزاری جب ہماری ذات کا حصہ بن جاتی ہے تو ہم اس سے شاندار اور خوشگوار زندگی گزارنے لگتے ہیں۔ یہ عادت ہمارے لیے نعمت کی قدر کا ذریعہ بنتی ہے۔ سامعین کرام، یہ وہ چیز ہے جس کا اظہار ہمارے سامنے بڑی تفصیل کے ساتھ کیا گیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا اگر جائزہ لے کر دیکھا جائے تو وہاں مجھے اور آپ کو مطلب جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ اسوہ بھی نظر آتا ہے کہ آپ رات کو کھڑے ہو کر نماز پڑھتے تھے، لمبی لمبی نمازیں اور قیام کرتے، آپ کے پیروں میں ورم آ جایا کرتا تھا، یعنی سجن آ جاتی تھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے ان سے پوچھا کہ آپ اتنی مشقت کیوں کرتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب تھا وہ یہ وہی تھا کہ وہ فرمایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ کیا میں نہیں چاہتا کہ میں اپنے رب کائنات کا شکر گزار بندہ بنوں۔ یہ وہ مطلب طریقہ کار ہے جو مجھے اور آپ کو تلقین حق کرتا ہے۔ سامعین کرام، شکر بنیادی طور پر نعمتوں کی قدر کرنے کو کہتے ہیں۔ نعمتوں پر شکر کرنا نعمتوں میں اضافے کا سبب بنتا ہے۔ خود اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر بار بار مطلب جو کہتا ہے، اگر تم شکر کرو گے تو میں بھی تمہیں مزید دوں گا، اگر تم ناشکری کرو گے تو میرا عذاب سخت ہے۔ سامعین کرام، اللہ رب العالمین مطلب جو ہے مجھے اور آپ کو بار بار تلقین حق کرتا ہے اور بار بار نصیحت کرتا ہے کہ شکر گزار انسان پر یقین رکھتا ہے کہ وہ شکر گزاری کا رویہ اپنائے گا تو اس کے لیے بہت زیادہ مطلب جو ہے راہیں کھل جائیں گی اور اس کے لیے رحمت کے دروازے بھی کھل جائیں گے۔ یہ تمام چیزیں مجھے اور آپ کو جو بتاتی ہیں شکر کا رویہ اختیار کرنے کی تلقین اور حکم مطلب جو ہے بار بار قرآن مجید میں آیا ہے، اور اس کے ذریعے سے بتایا گیا کہ یہی رویہ انسانوں کے لیے تمام مطلب برائیوں سے دور ہونے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مجھے اور آپ کو صحیح رخ کے ساتھ شکر گزار بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔